प्रोग्राम जुर्म सज़ा के लिए मैं हूं पेशावर से नादिया सबूही। आज हम बात करेंगे तहरे कत्ल की वारदात के हवाले से। पेशावर के नवाही इलाके काजी कले में माँ, बेटा और बहू को बेदर्दी से कत्ल कर दिया जाता है। मैं इस वक्त मौजूद हूँ उस मकान में जहाँ पर ये वारदात होती है। अगर मेरा कैमरामैन तारिक अली बता सके तो ये वो जगह है, ये वो मकान है जिसमें बिलखसूस इस जगह पे वालदा जो है वो सोई हुई थी। उनको तेज़धार आले से कत्ल किया गया, गले में फंदा डाला गया, जिसके बाद उनकी जो लाश है उसको बोरी में बंद करके बुढ़नी नाले में फेंक दिया गया। इसी तरह इसके साथ ही तारिक अली कैमरामैन ने बता सके तो साथ ही बेटा बहू का कमरा था जिसमें 2 बच्चे भी थे, पोता जो उनके जो अब्दुर्रहमान मकतूल के बच्चे थे, बीवी थी। तो यहाँ पर जो मुल्ज़िमान हैं उन्होंने यहाँ पर घुस के उन मियाँ बीवी को बाकायदा फंदा डाला पहले, उसके बाद तेज़धार आले से उनका कत्ल किया और फिर उनकी जो डेड बॉडीज़ हैं वो यहाँ पर ज़मीन पर फेंक दी गई। और यही जगह है जहाँ पर अहले मोहल्ला बता रहे हैं कि वो खून में लथपथ 2 डेड बॉडीज़ यहाँ पर पड़ी थी, जबकि जो बच्चे थे अब्दुर्रहमान के जो मकतूल हैं उसके 2 बच्चे यहाँ पर सहमे हुए बैठे हुए थे। और बच्चों ने ये बयान दिया है कि 3 लोग यहाँ पर आए थे जिनको वो नहीं जानते थे। उन्होंने उसके माँ बाप को बाकायदा तेज़धार आले से कत्ल किया, उनके गले में रस्सी का फंदा भी डाला, जिसके बाद उसके जो उन बच्चों के माँ बाप हैं वो जान से भी गए। और जो बच्चे हैं वो इंतहाई सहमे हुए, वो बात नहीं कर पा रहे। और यही वजह है कि उनका यही कहना है कि वो बाकायदा जब अहले मोहल्ला यहाँ पर पहुँचे, जब पता चला कि यहाँ पर 3 लोगों को कत्ल कर दिया गया है, तो बच्चों से जिसने भी बात की तो वो चूँकि सहमे हुए हैं और वो उनका यही कहना है कि उन जो माँ बाप हैं उनको और उनकी दादी को कत्ल किया गया है, ताहम वो पहचानते नहीं हैं कि वो लोग कौन थे जिन्होंने कत्ल किया। अब अगर हम बात करें इस कत्ल के हवाले से तो अब्दुर्रहमान जो मकतूल और उसकी बीवी और उसकी माँ जो है वो यहाँ पर बहुत सफ़ेद पोश फैमिली थी। ये इसका जो बेटा है अब्दुर्रहमान मकतूल जो है वो रंगसाज का काम करता था और यहाँ पर अहले मोहल्ला के मुताबिक अगर उसे काम नहीं मिलता था तो मुख्तलिफ काम भी करता था ताकि अपने घर का चूल्हा जल सके। और ना ही मोहल्ले वालों का ये कहना है कि ना ही उनके हाथ से कभी लड़ाई झगड़ों की आवाज़ आई, ना ही उनकी किसी के साथ दुश्मनी थी। काजी कले में ये है अब्दुर्रहमान बदकिस्मत का घर जिसमें अब ताला पड़ चुका है। इससे पहले यहाँ पर 5 अफराद घर में रहा करते थे, जिसमें अब्दुर्रहमान, उसकी बीवी, उसके 2 बच्चे और उसकी माँ। ताहम सफाक मुल्ज़िमान ने उसको बेदर्दी से ना सिर्फ कत्ल किया बल्कि उसकी माँ की लाश को नहर में बोरी में बंद करके फेंक डाला, जबकि मियाँ बीवी को तेज़धार आले से कत्ल करके यहीं पर खूनम खून छोड़ दिया। इस वक्त अहले मोहल्ला हमारे साथ हैं, कुछ रिश्तेदार भी मौजूद हैं जो बहुत ज़्यादा तकलीफ़ में हैं, बहुत कर्ब में मुब्तला हैं। यकीनन अब्दुर्रहमान जो मोहल्ले में यहाँ पर रहा करता था उसके बारे में सब यही कहते हैं कि वो एक शरीफ इंसान था, अच्छा बंदा था। यहाँ पर जो ख़वातीन थी उनका भी किसी के साथ कभी कोई इस तरह का मसला नहीं था, इनकी किसी के साथ कोई दुश्मनी नहीं थी। अहले मोहल्ला खफा हैं कि इस घर को ताले लग गए हैं, यहाँ पर इस वक्त वीरानी है। यहाँ पर पहले कह के गूंजा करते थे, ताहम अब यहाँ पर वीरानी है। मुल्ज़िमान ने बेदर्दी से 3 लोगों की जान ले ली। इनके घर को जो है कब्रिस्तान के तौर पर छोड़ के वो चले गए हैं, कब्रिस्तान बना दिया है, यहाँ पर अब कोई नहीं। हम बात करेंगे अब्दुर्रहमान के चचाजाद भाई से, उनसे मालूम करेंगे कि अब्दुर्रहमान, उनकी बीवी और उनकी माँ को जो कत्ल किया गया है तो वो वाक़या असल में क्या था। आप ये बताइएगा कि पहले तो अपना नाम बता दें और दूसरी ये कि कैसे आप लोगों को पता चला, किसने इत्तला दी कि यहाँ पर कत्ल हो गया। मेरा नाम साजिद है, हम इसका ये पड़ोसी है, वो हमारे घर में आया था। इसने बोला अब्दुर्रहमान, इसकी माँ और इसकी बीवी किसी ने मारा था। हम सुबह घर से निकल आया, हमने अंदर घुस गए, देखा सारा खून में लथपथ था और माँ इसका नहीं था, वो बुरनी में डाला था, वो बुरनी नीरे इसमें फेंका था। वो अब्दुर्रहमान बहुत शरीफ बंदा था, गरीब आदमी, ना किसी के साथ दुश्मनी था, कोई मामला ना था। वो रंगसाज था, सुबह घर से निकलता था, शाम को आता था, बहुत ज़बरदस्त आदमी था। वो सारा इलाका नहीं, वो बहुत खपा है। अभी कोई इतलात नहीं आए थे हमको और पता नहीं है, लेकिन अच्छा ये बताएं कि मोहल्ले वाले खफा भी हैं, यहाँ पर जो उसके बच्चे थे, घर को तो ताला लग गया है, तो उसके बच्चे कहाँ गए, कौन ले गया अपने साथ? इसके बच्चे 2 बच्चे थे, वो मामू नहीं, वो अपने घर ले गए। अभी इसका कोई इधर कोई नहीं है, बस घर को ताला पड़ गया।
اور کوئی معلومات ہمارے پاس تو اس طرح نہیں ہے. اچھا یہ بتائیں کہ عبدالرحمان مزدوری کرتا تھا، وہ صبح سے شام تک، ذرا بتائیں کہ کیا روٹین ہوتی تھی اس کی، کیسے وہ صبح جاتا تھا رات کو آتا تھا؟ وہ صبح جاتا تھا رنگ ساز تھا اور رات کو واپس گھر آتا تھا. وہ چیز جب رنگ کا کام نہیں تھا وہ دوسری کام بھی کرتا تھا. ادھر اس کا دوست ایک جو کام مل رہا تھا وہ کرتا تھا. ہمارے ساتھ کے تو بھی کام بھی اس نے کیا تھا. بہت اچھا آدمی تھا، اخلاق اس کا بہت اچھا تھا. وہ سارا علاقہ بہت خپائے، بہت ناراض ہے اس واقعہ پہ. اچھا یہ بتائیں کہ جو نہر میں لاش بند کر کے بوری میں ڈالی تھی تو وہ ماں کی لاش تھی نا، ماں کو قتل کیا تھا، تو کیسے پتہ چلا کہ ایک لاش نہر میں بھی ہے؟ ادھر جب ہم صبح آئے تھے ادھر نے 3 بوری تھا. لوگوں نے کہا تھا وہ اس کو مارا تھا، بوری میں پھینکا تھا. پھر ہم نے نہیں یہ علاقے والا ادھر بنی ہے ادھر جان بوجھ کیا. جو بچے آئے تھے ادھر ایک بوری اس میں کیا ہے، ہم بھی سب چلے گئے دیکھا اس کا ماں ہے. پھر ہم نے ادھر لائے بوری کو کاٹ لیا، بوری سے وہ لاش نکالے. ہم خود ادھر تھے. مطلب یہ اس گھر میں 3 قتل ہوئے ہیں؟ ہاں 3 قتل ہوئے. ایک عبدالرحمان اور ایک اس کی ماں اور ایک اس کی بیوی مارا تھا. اور گردن میں رسی بھی تھا، پھانسی بھی کیا. بہت زیادہ تشدد کیا عبدالرحمان پہ، اس کی بیوی پہ اور ماں پہ. بہت ظلم کیا اس آدمیوں نے. اچھا یہ کہتے ہیں 2 بچوں کے سامنے قتل ہوئے، تو بچے کیا کہتے ہیں؟ وہ ہمارا ایک بھائی تھا، وہ جو دیوار پہ چھلانگ لگایا وہ اس نے دیکھا تھا. ادھر نہیں بچے نہیں، وہ کمرے کے کونے میں ایسے چپ گئے، ڈر گئے. پھر ہمارا بھائی اندر گیا، اس کو کہہ دیا میرا اس کا نام شہزاد. اس نے بولا میں آپ کا ماموں ہوں. پھر وہ آیا، پھر ہم نے گھر لیا اور بہت ڈر گئے. 3 دن تو اس کو بات بھی صحیح نہیں کرتا تھا. بہت خپائے. وہ بچے بھی روتے تھے، ابھی بھی روتے تھے، یہ میرا ماں کدھر ہے، میرا نانی کدھر ہے، ابو کدھر ہے. بہت خپائے. بچے یہ کہتے ہیں کہ ان کے سامنے قتل کیا گیا؟ نہیں، بچے کہتے 3 آدمی تھے، وہ چور تھے. بچے صرف یہ کہتے تھے. پھر ہم ابو کو بھی مارا ہے اور امی کو بھی مارا ہے، اور کچھ بات نہیں کرتے، بس یہ 2-3 بات کرتے. مطلب یہ کہتے ہیں کہ تیز دھار آلے سے مارا ہے، پھر ان کو رسی بھی باندھی، کیا تھا؟ وہ پتہ نہیں پہلے رسی باندھا تھا یا تیز داروں سے مارا تھا، لیکن دونوں کی چیزوں سے مارا تھا. لوگ کہتے ہیں کلہاڑی کی بھی استعمال کیا ہے. بہت ظلم کیا اس پہ. مقتول عبدالرحمان کے ایک اور پڑوسی سے ہم بات کرتے ہیں اور معلوم کرتے ہیں کہ یہاں پر 3 افراد کا قتل ہو جاتا ہے. تو محلے میں کیسے اطلاع ملی، کس نے بتایا کہ یہاں پر 3 افراد کو قتل کر دیا گیا؟ یہ بتائیں گے کیا ہوا کیا تھا؟ جی اس دن صبح 6 بجے تھے اور مجھے اپنی وائف نے بولا کہ عبدالرحمان کے گھر میں جو ہے بچوں کی آوازیں آ رہی ہے اور گھر میں خالی خون نظر آ رہا ہے. تو میں جلدی سے اٹھا. جب میں نے ادھر پارسنگ لگائے تو میں نے دیکھا تو خالی ادھر خون پڑا تھا اور کچھ نظر نہیں. میں نے دروازہ توڑا، دروازہ کھولا میں نے اور اندر 2-3 آوازیں میں نے لگائی ہے، عبدالرحمان. تو اندر سے کوئی آواز نہیں رہا تھا. تو میں نے پھر اندر کمرے کا دروازہ پہلے سب سے میں نے پہلے کھولا ہے. تو میں نے جب دروازہ کھولے تو بیوی ہے اور جو عبدالرحمان تھا یہ ایک دوسرے کے اوپر پڑے تھے اور گلے میں جو ہے وہ پندہ ڈالے ہوا تھا اور اس کے خون پر بہت، چہرے پر بہت خون تھا اور اوپر سر سے بھی مارا تھا اور اس کے دونوں کے اوپر بہت تشدد کیا تھا. اور بچے جو تھے وہ نیچے بیٹھے تھے اور اس کے کسی نے پتہ نہیں کس نے کیلے دیے تھے اور بچے جو ہے کیلے کھا رہے تھے، بوجھی پہ پڑا تھا. عبدالرحمان کا سر جو تن تھا وہ بھی بوری میں ڈالا تھا، لیکن اس پتہ نہیں کیا ہوا تھا کہ ٹائم اس کے پاس ختم ہو گیا تھا، صبح ہو رہا تھا، تو اس وجہ سے وہ شوہر جو ہے بھاگ گئے تھے. اور ماں جو تھی اس کو تقریباً آدھے گھنٹے، تقریباً 7:30 بجے تک، 7:30 بجے کے بعد وہ اس کی جو ماں ہے وہ نالے بڑھنی وہاں سے ملائی. اچھا یہ بتائیے گا کہ جو بچے تھے ان کو آپ نے دیکھا بھی ہے؟ جی. بچوں نے کوئی واقعہ نہیں بتایا کہ کیا ہوا تھا؟ بچہ جو ہے وہ ابھی 4 سال کا ہے، تو وہ اتنا میچور نہیں ہے، لیکن وہ خالی صرف اتنا بول رہے کہ ہمارے گھر میں جو 3 چور آئے، 3 ڈاکوئے اور میرے ماں کو قتل کیے اور میرے نانی کو اور میرے دادا کو، باپ کو قتل کیے. تو بچے خالی اتنا بول سکتے ہیں کیونکہ وہ بھی 4 سال کا ہے. دوسرا بیٹا جو ہے وہ 2 سال کا ہے، تو اتنے میچور نہیں ہے. یہ مکان جو ہے یہ بتا رہا ہے غربت کی داستان سنا رہا ہے، غریب لوگ تھے، ان کی کس
से दुश्मनी हो सकती थी, ये तो बिल्कुल ऐसा नहीं लग रहा कि कोई दुश्मनी थी। आप क्या समझते हैं, क्या ये अब्दुर्रहमान कैसे था, कैसा ख़ानदान था, या लोगों की इनके साथ कोई झगड़ों की आवाज़ें आती थी? ज़रा बताइएगा। असल में मैं यहाँ से हम रह रहे 1996 से, हमारे साथ ये भी इसी तरह 1990 से हमारा बहुत अच्छा पड़ोसी मोहल्ला है। तो सब लोग यही परेशान है कि असल में इसका बाप फौत हुए 2015 के 16 में उसका बाप फौत हुआ है। तो खाली इसकी माँ थी और अभी तकरीबन अब्दुर्रहमान ने भी शादी की है 5 साल पहले। तो अब्दुर्रहमान मुझसे जो है 5 साल छोटा था, मेरा भाई है, उसका दोस्त था। मेरा तो इतना मिलना जुलना नहीं था, लेकिन मेरा गपशप और सलाम दुआ होती थी उसके साथ। तो अब्दुर्रहमान बहुत अच्छा आदमी था और किसी के साथ कोई ज़ाती दुश्मनी या वगैरह कोई, इससे एक हफ्ता पहले तक कोई लांजा वगैरह इलाके में हुए नहीं कि हम खबर हुए कि इस तरह बात हुई थी इससे पहले, तो इस वजह से हमारे तो। अच्छा ये बताइए, इलाके में खौफ व हरास है, यकीनन पता नहीं चल रहा कि दुश्मनी थी, आया कौन लोग थे। एक मरतबा ऐसा भी हुआ था KP में, बिलखुसूस पेशावर में, कि हथौड़ा मार ग्रुप होता था, कहीं वो वाली चीज़ तो नहीं है? नहीं, ये इंशाल्लाह वो मसला नहीं है, लेकिन इलाके में जो लोग हैं बहुत डरे हुए हैं। उस दिन मैं लोगों को बात कर रहा था कि एक हफ्ता पहले मैं शाम 9 बजे तक ये छोटे छोटे बच्चे यहाँ पर फिर रहे थे, तो मैं इसको ज़ोर से भगा रहा था कि अपने घरों में जाओ। और अभी जो शाम 5 बजे होते थे ना, शाम के अजान तक गली बिल्कुल पूरा इलाका बिल्कुल खामोश हो जाता है, बिल्कुल लोग डरे हुए। हालांकि के ये 3-4 लोगों ने तो घर भी छोड़े हुए, रात को किसी रिश्तेदारों के पास जाते रात के लिए, तो लोग बहुत डरे हुए बिल्कुल। पेशावर के नवाही इलाके काजी कले में माँ, बेटा और बहू को बेदर्दी से कत्ल कर दिया जाता है। पुलिस इस कार्रवाई के बाद क्या करती है, मालूम करेंगे इंचार्ज चौकी जो यहाँ पर हैं सुहेल साहब से कि अब तक इसमें क्या पेशरफ्त हुई है। पहले तो मालूम करेंगे कि वाक़या है क्या। सुहेल साहब ये बताइएगा कि वाक़या क्या है। अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तो आपका मशकूर हूँ कि आप यहाँ पर आए हैं। ये इस तरह हुआ था कि मुर्हा 30 तारीख को हमें इतला मिली थी कि यरा काजी किली जो मुंशी कुरुना है, वहाँ पर माँ, बेटा और उसकी जो बहू है, उसको किसी ने तेज़दार आले के साथ बेरहमी से कत्ल किया। ठीक है, जब हमें इतला मिली तो इतला के फ़ौरन बाद हमारे अफसरान के समेत हम वहाँ पर पहुँच चुके हैं। ठीक है, फिर उसके बाद जो हमें शवाहिद थे वो हमने इकट्ठे कर लिए हैं और इंशाल्लाह बहुत जल्द इसमें हम मुल्ज़िमान तक पहुंच जाएंगे। सर ये बताइएगा, क्या पुलिस छापे मार रही है? पुलिस यकीनन पुलिस के लिए चैलेंज है, पेचीदा केस है, मुश्किल केस है या नहीं? जी बिल्कुल, ये बहुत पेचीदा केस है और पुलिस जो है वो मुख्तलिफ ज़ावियों से इसमें वो कर रही है, तफ्तीश कर रही है। इंशाल्लाह बहुत जल्द मुल्ज़िमान को पकड़ कर कैफर किरदार तक पहुँचाएँगे। FIR जो है वो किसकी मदईयत में दर्ज हुई है? अब्दुर्रहमान जो है इसका भाई है, उसकी मुद्दत में हुआ है। नामालूम कसान है, उनके खिलाफ FIR हो चुका है। क्या इन लोगों ने बताया इनकी किसी के साथ दुश्मनी थी जो इतनी बेदर्दी से 3 लोगों की जान ली गई? नहीं, इन लोगों का किसी के साथ कोई दुश्मनी वगैरह नहीं थी। ये बंदा जो था अब्दुर्रहमान, ये रंगसाज था, रंग का काम करता था। वाकई की जो इत्तला मिली थी जब आप पहुंचे हैं, तो क्या एक तो पुलिस को क्या सामने देखने को मिला, शवाहिद क्या मिले, दूसरी ये डेड बॉडीज़ कहाँ से मिली? अच्छा, सबसे पहले जब हम मौके पर पहुंचे तो ये जो 2 लाशें हैं ये घर में थी और एक इनकी जो वालदा थी नूरुल हुदा, वो उनको नहर में मतलब डाल दिया था ना बोरी में। तो फिर वहाँ से लाकर ये तीनों जो है, ये बीवी और इसका जो शौहर है, ये कमरे में पड़े हुए थे और इनको तेज़दार आले के साथ बेरहमी से कत्ल कर दिया। सर ये कहा जा रहा है कि वालदा की जो है लाश वो नहर से मिली थी और 2 डेड बॉडीज़ घर में थी, ये तफसील बताइएगा। जी बिल्कुल, इसकी जो वालदा है तो उसको बोरी में बंद करके वो इधर जो नहर है उसमें फेंकने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन शायद हो सकता है कि मुल्ज़िमान ने डर की वजह से उसको वहीं पर छोड़ दिया था, वो भाग गए थे। अच्छा, बताएंगे पुलिस ने क्या अब तक क्या किया है? पुलिस जो है वो मुख्तलिफ ज़ावियों से वो तफ्तीश कर रही है। इंशाल्लाह बहुत जल्द इसमें हमें कामयाबी मिलेगी, मुल्ज़िमान को कैफर किरदार तक पहुँचाएँगे। आम तरह के इसके जो कत्ल हो जाते हैं इस तरह के, तो उसमें यकीनन कोई दुश्मनी होती है, कोई रिश्ते का तनाज़े होता है या जायदाद का। तो अभी तक जो आपने शवाहिद इकट्ठे किए हैं, जो सामने चीज़ आई, क्या ऐसा था कि इनकी किसी के साथ दुश्मनी थी? नहीं, इनका किसी के साथ कोई दुश्मनी नहीं थी, लेकिन
لیکن پولیس جو ہے وہ انشاءاللہ بہت جلد اس میں کامیابی حاصل کرے گی اور جو ملزمان ہیں اس کو پکڑ کر قانون کے کٹہرے میں لائیں گے انشاءاللہ۔ اچھا، ابھی تک آپ نے انویسٹیگیٹ کیے، محلے میں ان کے بارے میں لوگ کیا کہہ رہے ہیں کہ کیا ان لوگوں کی دشمنی تھی یا لڑاکو لوگ تھے، جھگڑے کرتے تھے، کیا تھا؟ نہیں، محلے والے تو کہتے ہیں کہ یہ مطلب بہت شریف بندے تھے، یہ بندہ بہت غریب تھا، محنت مزدوری کرتا تھا، تو ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ سننے میں یہ بھی آیا کہ 2 بچے تھے جن کے سامنے یہ 3 قتل ہوئے ہیں۔ جی بالکل، اس گھر میں ان کے 2 بچے تھے، ان کو چھوڑ دیا گیا تھا اور باقی جو 3 بندے گھر میں تھے ان کو قتل کر دیا گیا۔ پشاور میں اس طرح کی قتل کی وارداتوں میں روز بروز اضافہ ہو رہا ہے، جس میں ایک ہی خاندان کے 3، 5 یا 7 یا اس سے بھی زیادہ افراد کو نامعلوم افراد قتل کر دیتے ہیں اور یوں ہنستا بستا خاندان اجڑ جاتا ہے۔ قاضی قلعے کے اس خاندان کے ساتھ بھی کچھ ایسا ہی ہوا، جہاں پر ماں باپ اور دادی کو بے دردی سے 2 معصوم بچوں کے سامنے قتل کر دیا گیا، اور یوں وہ 3 افراد تو اپنی جانوں سے گئے، تاہم جو معصوم بچے بچ گئے وہ ایک طرف بے گھر ہو گئے اور دوسری جانب وہ نفسیاتی مسائل کا بھی شکار ہو گئے، جو تمام زندگی ان کو مشکل میں ڈالے رکھیں گے۔ برطانیہ دنیا بھر میں جرم اور سزا کے قانون کے حوالے سے جانا جاتا ہے، اور ایک تصور یہ کیا جاتا ہے کہ جو یہاں کی جو رائل فیملی ہے وہ بہت سارے حوالوں سے اس کو ایکسیپشنز حاصل ہیں، لیکن ایک نئی مثال کام ہوئی ہے اور یہ اوبویسلی انڈر پریشر ہوئی ہے، لیکن بہرحال ایک یہ بہت بڑی برطانوی تاریخ کی ایک ڈیولپمنٹ ہے۔ جو برطانوی بادشاہ ہیں کنگ چارلز، انہوں نے اپنے چھوٹے بھائی پرنس اینڈریو کو ان کے جو جتنے بھی ٹائٹلز تھے، جو آنرز تھیں اور جو ان کو مختلف قسم کا جو پریولیجز اور جو مختلف جو اختیارات تھے ان سب سے محروم کر دیا۔ ان کے جو مختلف اختیارات تھے، ٹائٹلز تھے، ان کو ٹرمینیٹ کر دیا، اور اس کی وجہ بنی ہے جو جیفری ایپسٹین سے ریلیٹڈ ایک سیکس سکینڈل ہے، جس میں جنسی زیادتی کے الزامات ہیں انڈر ایج گرلز کے ساتھ۔ آج سے تقریباً 15 سے 25 سال پہلے کے دورانیے کی جو مختلف ایلیگیشنز ہیں، اس کے اوپر جو پرنس اینڈریو ہیں ان کو ٹائٹلز ان سے چھین لیے گئے۔ نہ صرف یہ بلکہ جو پرنس اینڈریو ہیں ان کو جو ونڈزر اسٹیٹ ہے، جو برطانوی جو شاہی جس کو جو ان کے پاس جو گھر تھا، اب اس سے بھی ان کو اگلے چند ہفتوں میں وہاں سے نکلنا پڑے گا، اور ان کو ایک اور جو پرائیویٹ جو لینڈ کے اوپر جو ایک پرائیویٹ اسٹیٹ ہے وہ وہاں پر رہنا پڑے گا، لیکن وہ برطانوی شاہی خاندان کے حوالے سے کسی بھی قسم کی ایکٹیویٹی، اپنا ٹائٹل، نام یا برطانوی شاہی خاندان کے ساتھ وہ نظر بھی نہیں آئیں گے، جنہیں ان کو مکمل طور پر جو برطانوی رائل سسٹم ہے اس سے ان کو کٹ آؤٹ کر دیا گیا ہے، اور اس کی یہ آج تک اس سے پہلے جو ماڈرن ہے اس میں ایسے ہوتے ہوئے دیکھا نہیں گیا، لیکن اس کی وجہ یہ بن رہی ہے کہ جو پرنس اینڈریو ہیں، جنہیں اب ان کا جو نام پرنس اینڈریو کے نام سے اب نہیں جانا جائے گا بلکہ اینڈریو ماؤنٹ بیٹن ونڈزر کے نام سے جانا جائے گا، جو ان کا اوریجنل نام ہے، چونکہ اب وہ ہز ہائنس اور جو ان کے ساتھ پرنس کا ٹائٹل تھا، مختلف جو ڈیوک جو ان کے ساتھ ٹائٹل تھے وہ سارے ان سے چھین لیے گئے، اور اس کی وجہ یہ بنی ہے کہ جو جیفری ایپسٹین سے ریلیٹڈ جو سیکس سکینڈل چل رہا ہے اس میں پرنس اینڈریو کا نام بار بار آ رہا تھا۔ پرنس اینڈریو نے ڈینائی کیا ہے، وہ اب بھی ڈینائی کرتے ہیں کہ ان جینیفر جوفرے ہے جو 41 سال کی عمر میں، جس نے آج سے چند مہینے قبل خودکشی کر لی۔ یہ سکینڈل اس وقت سٹارٹ ہوا جب ورجینیا جوفرے نے یہ الزام لگائے کہ جیفری ایپسٹین اور ان کے جو مختلف امیر دوست تھے انہوں نے دنیا کے مختلف لوکیشن کے اوپر ان کے ساتھ جنسی زیادتی کی، اس وقت جب ان کی عمر تقریباً 16 اور 17 سال کی تھی، اور وہ اس وقت انڈر ایج تھیں، اور اس وقت یہ کہ ان کو مجبور کیا گیا کہ وہ جو مختلف جو جیفری ایپسٹین جو بلینئر فائنینسر تھے کہ ان کے دوستوں کے ساتھ وہ ٹائم گزاریں، یہ الزامات تھے، اور پھر بعد میں پتہ یہ چلا کہ انہوں نے پرنس اینڈریو کا نام لیا۔ پرنس اینڈریو نے اس حوالے سے سختی سے جو الزامات ہیں ان کی تردید کی، لیکن پھر جو آج سے چند مہینے قبل جب انہوں نے ایک لیگل ریٹ ایشو کی پرنس اینڈریو کو، جس میں انہوں نے پارٹی بنایا اور ان کے اوپر کیس شروع کیا، تو جو برطانوی شاہی خاندان ہے انہوں نے تقریباً 12 ملین پاؤنڈ آؤٹ آف کورٹ سیٹلمنٹ میں ورجینیا جوفرے کو انہوں نے پے کیے، جس کے بارے میں اور یہ کہا گیا کہ لائبلٹی کے بغیر یہ پیمنٹ ہے، لیکن اس بارے میں شک یہی کیا جا رہا تھا کہ اگر تو یہ معاملہ کورٹ میں جاتا ہے تو اس میں پرنس اینڈریو کو بہت زیادہ رائل فیملی کو ایمبیرسمنٹ کا سامنا کرنا پڑے گا، لیکن جو پرنس اینڈریو نے اس کے بعد ان الزامات سے انکار بھی کیا اور کہا کہ وہ ان کا جو جیفری ایپسٹین میں ایک زمانے میں ان سے تعلق تھا، لیکن بہت پرانی بات اور وہ
ख़त्म कर चुके हैं। लेकिन आज से सिर्फ चंद हफ्ते कबल एक नई ईमेल सामने आई जिसमें यह पता चला कि जो जेफरी एप्स्टीन जब वो जेल से बाहर आए थे, अब तो जेफरी एप्स्टीन भी ख़ुदकशी कर चुके हैं, जो कि सिर्फ चंद साल पहले की बात है। उस वक्त प्रिंस एंड्रयू न सिर्फ उनके साथ राब्ते में थे बल्कि उन्होंने ये भी कहा कि ये बहुत अच्छा होगा कि हम फ़ेस टू फेस मिले, और उनके साथ उन्होंने मुख्तलिफ जो बिज़नेस रिलेशन थे वो भी डिस्कस किए। अब जो आज से चंद महीने कबल वर्जीनिया जुफ्रे ने ख़ुदकशी कर ली, और उसकी वजह यही बनी कि वो अंडर स्ट्रेस थी, जो उनके साथ जो हुआ, जो उनके साथ ज़्यादती हुई। लेकिन उन्होंने एक जो बुक लिखी थी, जो मेमोइर्स हैं, जो उनकी वफ़ात के बाद सामने आए, जिसमें उन्होंने कैटेगोरिकली ये लिखा था कि प्रिंस एंड्रयू ये समझते थे कि उनका ये बर्थ राइट है, उनका ये पैदाइशी हक़ है कि वो उनके साथ ज़्यादती करें। और वो उसके बाद जो रॉयल फैमिली है उन्होंने ये फ़ैसला किया कि जो प्रिंस एंड्रयू हैं वो जिस तरह के जो हीनियस एक्ट्स हैं उसमें इन्वॉल्व रहें। अब वो उनको जो रॉयल फैमिली के साथ चलाना, वो रॉयल फैमिली के लिए ना सिर्फ एम्बेरसमेंट होगी बल्कि बरतानवी शाही सिस्टम के लिए भी, बरतानिया की इकॉनमी के लिए भी, और जो पूरे जो प्रिंस चार्ल्स हैं और उनके जो उनके रुफ़का हैं, पूरी फैमिली, उनके लिए एम्बेरसमेंट बनेगी। और इस तनाज़र में अंडर प्रेशर जो बरतानवी बादशाह हैं उन्होंने अपने ही भाई को जो जितने भी टाइटल्स और मराद थी उनसे महरूम कर दिया। प्रोग्राम जुर्म और सज़ा के साथ पेशावर से मैं हूं अबू बकर सदीक। नाज़रीन, पेशावर का इलाका है चमकनी, जहां से गुज़िश्ता रोज़ एक खबर आई कि BRT के एक मुलाजिम को जो है कत्ल किया गया है, और इब्तदाई तौर पर यह बात सामने आई कि इस मकतूल को जो है रेज़नों ने कत्ल किया है, जिसके बाद पुलिस को काफ़ी क्रिटिसाइज़ किया गया और ये तनकीद की गई कि दिन दिहाड़े इस तरह रेज़न वारदातें करते रहते हैं और पुलिस जो है वो खामोश तमाशाई का किरदार अदा कर रही है। ताहम पुलिस की जानिब से बताया गया कि रेज़नी के एलिमेंट को ज़रूर चेक किया जा रहा है, लेकिन 80% जो उनकी तफ्तीश हुई है उससे ये बात पता चली है कि ये वाक़या रेज़नी का नहीं है और किसी ज़ाती इशू पर जो है इसको कत्ल किया गया है। पुलिस इस मामले को जो है वो इन्वेस्टिगेट कर रही है। हम इस हवाले से पुलिस से बात करेंगे क्योंकि अभी तक इस वारदात में मुलज़िमान जो है वो गिरफ़्तार नहीं हुए, लेकिन अब तक की तफ्तीश क्या है, क्या वाकई ये रेज़नी का वाक़या था या कुछ और, अगर और है तो क्या वाक़या हो सकता है। पुलिस से सबसे पहले बात करेंगे, उसके बाद इस मकतूल के फैमिली मेम्बर्स से जो है हम बात करेंगे और उनसे पूछेंगे कि वो इस केस से मुतल्लिक क्या कहते हैं और पुलिस की कारकर्दगी से कितने मुतमईन हैं। इस वक्त हमारे साथ इंस्पेक्टर अली अकबर मौजूद है जो कि इस केस की तफ्तीश जो है वो कर रहे हैं। उनसे बात करेंगे तफसीली। इस केस के हवाले से बताइएगा क्या नोयत है इस केस की, और इब्तदाई तौर पे जो बताया गया था कि रेज़नी का वाक़या है, DSP साहब कह रहे कि मतलब 80% ये नहीं लग रहा कि ये रेज़नी का वाक़या है। आप चूँकि इस केस की तफ्तीश कर रहे हैं, क्या पता चला है आपको, जो मकतूलीन के फैमिली मेम्बर्स है वो क्या बता रहे हैं, क्या तफसील है? अबू बकर साहब, बात इस तरह है कि 30 तारीख को जब ये हुआ रनुमा हुआ तो मैंने स्पॉट का विज़िट किया। वहाँ पे जो डिजीज़ है असम साहब, उनकी बाइक भी वहाँ पे खड़ी है और उनका हेलमेट भी वहाँ पे पड़ा हुआ था। तो हमने अननोन FIR लॉन्च की हुई है। अब ये कहना क़ब्ल अज़ वक़्त है कि मैं कहता हूँ कि यार ये रेज़नी का वक़ूआ है। अगर रेज़नी का वक़ूआ होता तो बाइक क्यों वहाँ पे पड़ी थी, उल्टी पड़ी हुई थी बाइक, इनका हेलमेट वहाँ की क्यों पड़ा हुआ था, और उनके शायर ने उसने वज़ाहिर क्यों नहीं की। हाँ, इनको इग्नोर नहीं किया जाएगा। और इसके अलावा मैं मुख्तलिफ एंगलों में काम कर रहा हूँ, जिसमें DC की जो है ना इन 16 नवंबर को इनकी शादी भी थी। तो इन दोनों चीज़ों को मद्देनज़र रखते मैं इन्वेस्टिगेशन कर रहा हूँ और इंशाअल्लाह अनकरीब जो है ना हमें कामयाबी। अच्छा, कुछ ऐसी खबरें आ रही है कि जो मकतूल है तो उनको एक रिलेटिव बताया जा रहा है, मामू है, चाचा है, कोई इस तरह का रिलेशन बताया जा रहा है कि वो इस शादी से खुश नहीं थे। तो क्या ये जो बात जो है सामने आई है तो इसकी ज़रा तफसील बताए कि इब्तदाई तौर पर ऐसी क्या बात आपके तफ्तीश में सामने? नहीं अबू बकर साहब, बस ये तो है वो क्या पश्तो की आम कहावत है कि मड़बशो पड़बमशी। अभी ये ऐसी कोई चीज़ सामने बिल्कुल नहीं आई हुई। उसकी जो फैमिली है वो दीदार किस्म के लोग हैं, उसमें उलमा है, उसमें तबलीग हज़रात है, इसमें खुश और नाखुश वाली बात कोई नहीं थी। और ये वैसे लोग जो है ना वो तफ्तीश का रुख जो है ना वो दूसरी तरफ मोड़ने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन ये कोशिश नाकाम होगी। हम इस तरफ नहीं जा रहे हैं। मैं अभी फ़िलहाल 2 एंगलों पे काम कर रहा हूँ और ये जो है ना इसमें कोई सदाकत नहीं। अच्छा, रेज़नी का तो आपने बता दिया कि इस एंगल पे आप जो है काम कर रहे हैं। दूसरा क्या एंगल है जिस पे आप काम कर रहे हैं, कौन सा एंगल है? क्या कोई क्लू मिले है इब्तदाई तौर पे? जाहिर सी बात है पुलिस को काम का ये बताना है कि 80% के जो है वो ट्रेस हो चुका है। तो अगर थोड़ा आइडिया आप नाज़रीन को दे ताकि ये जो रूमर्स चल रही है रेज़नी के हवाले से या दीगर जो रूमर्स, जिस तरह आपने ख़ुद भी कहा कि रूमर्स चल रही है, तो ज़रा
थोड़ा क्लियर कर दे कि वाकया किस नोयत का हो सकता है। नहीं अबू बकर साहब, मैंने पहले आपको बता दिया कि मैं दो एंगल पे काम कर रहा हूँ। मैं किसी एक एंगल जो है ना वो डिसाइड भी नहीं करता हूँ, उसको इग्नोर भी नहीं करता हूँ, दोनों पे चल रहा हूँ। इंशाल्लाह आने वाले दूसरा कौन सा एंगल है? आने वाले वक्त में मेरी अबू बकर साहब आने वाले वक्त में मेरी तफ्तीश साबित कर देगी कि दूसरा एंगल क्या है। हाँ, अलबत्ता उसकी शादी जो है ना उसके रस्मात जारी थी और 16 तारीख को शादी थी, इन चीज़ को भी इग्नोर नहीं किया जाएगा। हाँ, इनकी फैमिली में ऐसी कोई चीज़ नहीं है। अलबत्ता जहाँ तक क्लू का ताल्लुक है तो ज़ाहिर बात है जब क्लू मिल जाए तो बस केस ट्रेस करना जो है ना आसान काम है। इब्तदाई तौर पर हम ये कह सकते हैं शायद के जो मकतूल कातिल है उसका ताल्लुक इसी के फैमिली से हो, शायद हो सकता है। हाँ, हो सकते हैं। जी, इस वक्त हमारे साथ डीएसपी चमकनी इशफाक साहब मौजूद है, इनसे बात करेंगे। इशफाक साहब, इंतहाई अहम केस था, बीआरटी के मुलाजिम के कत्ल के हवाले से खबर आई। इब्तदाई तौर पर बताया गया कि रेजनी का वाक़या है, फिर बाद में पता चला कि इनका अपना कोई पर्सनल मसला है। आपने अभी तक क्या तफ्तीश की है और कब तक इस मुलजिम को गिरफ्तार किया जाएगा? इनिशियल जो मैंने तो आज चार्ज संभाला है और स्पॉट गया हूँ, मुदयान से भी मिला हूँ। जो एविडेंस पुलिस को मिली है उससे लग रहा है कि ये रेजनी का वाक़या नहीं है, उसकी जो पर्सनल इशू है उस पर हम काम कर रहे हैं और इंशाल्लाह बहुत जल्द तक पहुंच जाएंगे। अच्छा, क्या बताएंगे, इसकी शादी भी तय पा गई थी, कुछ दिन बाद जो है इनकी शादी भी होनी थी, उस हवाले से क्या मालूमात है, क्या बताएंगे? 2-3 एंगल पर पुलिस काम कर रही है, अभी इनिशियल स्टेजेस है। 2-3 एंगल पर पुलिस अभी काम कर रही है। बिल्कुल उसकी शादी थी, तकरीबन हफ्ता 1.5 हफ्ते बाद उसकी शादी थी और कोशिश कर रहे हैं इंशाल्लाह ट्रेस हो जाएगा। अच्छा, क्या अभी तक किसी मशकूक अफराद को आपने गिरफ्तार किया हुआ है, क्या कहेंगे इस हवाले से? जिस तरह मैंने आपको कहा कि 2-3 एंगल पर काम कर रहे हैं, जितनी भी रिगार्ड याफ्ता है उन लोगों को भी हमने उठाया है, जो उसकी पर्सनल चीज़ें है उसको भी हम मॉनिटर कर रहे हैं। तो इनिशियल स्टेजेस है, अभी कबल अज़ वक्त होगा इंशाल्लाह आपके साथ शेयर। किसने दावेदारी की है इसमें, और आपने जाहिर सी बात है इनके रिलेटिव से भी आपने पूछगछ की होगी, आपका तो पहले दिन है लेकिन इनिशियली आपने केस स्टडी किया होगा, इनके जो रिलेटिव से बात हुई है तो किसी पे शक वगैरह या ये भी बताया जा रहा है कि ऐसे मोबाइल फ़ोन लिया गया था या जो रिश्ता इनका हो रहा था, जिस तरह बताया कि शादी तय पा गई थी इनकी, वहाँ पर इनका कोई इशू चला आ रहा था, कोई एक शख्स जो कि नहीं चाहते थे कि शादी हो जाए, उनके कोई वो मिल रहे एलिमेंट्स मिल रहे हैं कोई, ओके, वो जो है डायरेक्टली या इनडायरेक्टली मुलविस है, क्या कहेंगे? मुद्दई इसका भाई है, मौके पर भी उसके भाई ने उठाया है, वीडियोस भी मैंने देखी है, वो वीडियो में इंजर्ड था, बोलने के काबिल नहीं था। जैसे मैंने आपको कहा कि अभी इनिशियल स्टेजेस है, हर एंगल पर काम कर रहे हैं लेकिन फिक्सेशन अभी नहीं कर सकते। जी, इस वक्त मैं मकतूल के घर में मौजूद हूँ और ये वो कार्ड्स हैं, हाँ, ये आप मेरे सामने इस वक्त देख सकते हैं। चूँकि जिस तरह मैंने इंट्रो में कहा था कि कुछ दिन बाद जो है इस मकतूल आसिम की शादी तय पा गई थी और ये बाकायदा कार्ड्स जो वो छप चुके थे, बाकायदा इस पर नेम्स जो है ये ख़ुद मकतूल ने लिखे हुए थे, ये सारे नेम्स जो है ये जो है उसने ख़ुद लिखे हुए थे और ये कार्ड जो है तकरीबन 50% कार्ड जो है वो तकसीम हो चुके थे, जबकि दीगर जो कार्ड्स इस वक्त आप टेबल पर देख सकते हैं ये कार्ड जो है तकसीम होने थे। इस वक्त हमारे साथ मकतूल के वालिद साहब मौजूद है, अख्तर गुल साहब, इनसे बात करते हैं। चूँकि उर्दू बोलने में इनको दुश्वारी है, हम इनसे पुश्तो में बात करेंगे। चितासु कला अलता चाहता इतला दरकड़ चिदा वाक़या शविदा कल बेता सो अस्पताल तलाड़े अगर टाइम किस सूरत हाल हो गया यकीनन चिदा औलाद मर्ग द प्लार द पारा योडेर द अफगान खबर है भी इतला चाह दरकड़ता उस इब्तदाई तौर बांधे और बेता तो यकीन रातलू चिदा से शविदा वाक़या और रहजने हवाले सर जिकम स्नैचिंग हवाले सर पुलिस वही जरा मुंग देन इलाबम नूर एंगलिम गुरुनता सो पदे खबर मुतमईन ये या डाडे चुम द स्नैचिंग वाक़या वा ना जी जो चकल दलता के स्टोमान ओ मडेर नो मा गोलेम वाच वाला जू दशमा अतबजी जू दशमा दी के दा लुर रा पसरा जमा दा लुर च वदा कसरा दा बा द तबा के दा विखवा दे च बरातलो नो दबोला पैतो दोल दबोला रोटई वर्कला दबोला तलकारी गरमा कला दा विखवा पदी वक्त सरा द दिल लसनी बजीवी और दे रा नगलो माता दा लुर रा ले चाचा तरा पासा और दल तडे मोशो असिम ममला ने रागले बस दल तखो पदिलार बांधे देना मख के लजल बशुकी शिवी شل زل بشوکی شوی دا خو بدنامه لار و ما ته معلومه وه نو چې زه په منډه بار ته ووتم نو بس دلته یو موټر سایکل والا راغی هغې ویلې ګاډی راولئ ما یې لکه څه چلو شو نو زه ورسره په موټر سایکل باندې سورېدم چې زه سره ما ته وایي ته راسره مه ځه
هغه پوه شو چې د پلار دی او دی اوس دغه ممري نو به زه پیاده روان شوم دې کې را پیسو د کې راغلو چې زه کله موکیل ورسېدم هلته له 7 کسان ولاړو خو زه نه ما موټر سایکل او نه مې هغه بچي هغه وینه هلته ډېره زیاته توی شوې نه مې هغه ځای کله او زه په منډه ورپسې روم دوی ما ته ویل چې په خپله ګېدلی دی خیر بشي او خیر دی سړی بچ دی چې زه ورسېدم نو دا شان هلته ته نه ډېر ډاکټران هم راته وو او دا زوی مې ولیدلو چې دی هلته لاس و بس داسې و چې بس ساعت یې نه ما وی ګینې دی مړ دی هغه چې ما هغې ته ویلې دی والي صاحب دی بس هغه یې ونیولم او راته ویلې چې ته افاته کښېنه او بچ دی سړی بچ دی خو چې کېناستم 4-5 منټه پس یا به 6 منټه تېرو یا په 15 تېرو چې دی داسې روان کړی او داسې روان او چې دی ما داسې وکړو او دی مړو بس هغه وخت په ما تېر شو خدایه نو د داسې حالات هر سړی خدای وساتي خدای داسې حالات هر سړی وساتي رب العالمین یقیناً ان کے والد جو ہے وہ کافی غمزدہ ہے اور واقعہ بھی بڑا واقعہ ہے. جب آپ کا بیٹا جو ہے وہ جاب کے لیے چلا جائے اور واپسی پر آپ کو خبر آ جائے کہ آپ کے بیٹے کا قتل ہوا ہے تو یقیناً یہ ایک بہت بڑا درد ہوتا ہے. اس واقعے کے حوالے سے ان کے مقتول کے والد کی باتیں جو ہے وہ آپ نے سنی. دیگر جو ان کے ریلیٹیوز ہیں ان سے بھی بات کرتے ہیں اور وہ بھی آپ کو دکھاتے ہیں کہ وہ کیا کہتے ہیں. جی آپ بتائیے گا کہ اس علاقے میں پہلے بھی رہزنی کی وارداتیں ہو چکی ہے اور اگر ہو چکی ہے تو کیا پولیس اس رہزنوں کی گرفتاری میں سنجیدہ نہیں ہے؟ کیا وجہ یہاں پر بار بار اس طرح کی وارداتیں اگر ہوتی ہے تو کیوں آپ پولیس کو کوئی درخواست نہیں لے کے جاتے یا پولیس کارروائی نہیں کرتی؟ کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ دیکھو بھائی ہم یہاں تقریباً اس علاقے میں 70 سال سے رہتے ہیں. یہ نہیں کہ ہم کوئی ابھی 10 سال یا 15 سال یعنی ہمارا آبا و اجداد یہاں سے رہنے والا ہے اور سب کو اس علاقے کو کسی سے بھی آپ پوچھ لیں سب کو یہ پتہ ہے کہ بھئی یہ جو جگہ ہے یہ بدنام ہے. پرسوں ہمارا MNA آیا ہوا تھا ارباب امیر ایوب ہے اس کا سامنے گھر ہے ہمارے ساتھ تقریباً آدھا کلومیٹر اس کا گھر ہے اور یہ جو واقعہ ہوا ہے یہ اس کے گھر کے سامنے تقریباً 200 میٹر میں ہوا ہے. اس کے گھر کے سامنے 200 میٹر میں ہوا ہے اور اس نے خود ہمیں بتایا ارباب امیر ایوب صاحب اس نے خود ہمیں بتایا کہ جب ہم اس علاقے میں اپنے گھر پہ آتے ہیں تو ہمیں خود جو ہے نا بہت ڈر لگتا ہے. یعنی 40 سال سے یہاں یہ واقعات ہوتا رہتا ہے. تقریباً 2-3 سال پہلا ہمارا ایک پڑوسی تھا یوسف نام تھا اس کا وہ بھی یہاں پہ قتل ہوا تھا. اس کے پاس تقریباً 10-11 لاکھ روپے تھے وہ پشاور سے لے کے آ رہا تھا تو وہ بھی یہاں پہ شہید ہوا تھا. پولیس گشت نہیں کرتی ریٹ نہیں ہے کیا وجہ ہے؟ یار ہم تو بار بار کہہ رہے ہم اپنے MNA MP سب کو بار بار کہہ رہے ناظم لوگ بھی بہت کوشش کر رہے لیکن پولیس سے ہمارا یہ گلہ ہے کہ وہ اس بات پہ سنجیدہ نہیں ہے. سنجیدہ نہیں ہے. یہاں پہ کیا مطالبہ کریں گے پولیس سے؟ کیا یہاں پہ پراپر گشت شروع ہونی چاہیے پولیس گشت شروع ہونی چاہیے کیا سٹیپس اٹھانے چاہیے یہاں پر چوکی قائم کرنی چاہیے کیا مطالبہ کریں گے؟ دیکھو ابوبکر بھائی میں بھی پاکستانی ہوں مجھے اپنے حکومت کا اچھی طرح پتہ ہے لیکن ایک درخواست ہے ہمارے حکومت سے کہ کم سے کم اور کچھ بھی نہیں کر سکتے نا تو کم سے کم ہمارے لیے ایک چوکی ادھر بنا لے کہ آئندہ عاصم تو ہم سے چلا گیا اگلے جو ہے نا اگلے آدمی تو بچ جائے گا نا اور کسی کا تو یہ نقصان نہیں ہو جائے نا. تو ہمارا یہ پولیس سے حکومت سے اور بالخصوص سہیل افریدی صاحب سے یہ درخواست ہے کہ کم سے کم ہمیں ایک چوکی بنا کے ہمیں دے دے بس. اس وقت دیگر ممبر جو ہے ان کے فیملی کے ہمارے ساتھ موجود ہیں ان سے ہم بات کریں گے. جی یہ بتائیے گا پولیس کی جانب سے سنیچنگ کا جو ایلیمنٹ ہے یہ بھی چیک کیا جا رہا ہے؟ یہ سنیچنگ واقعہ ہے بھائی یہ ادھر بہت واقعات ہوا یہ ہمارے ساتھ نہیں ہوا ہے. آپ اس علاقے میں کسی سے پوچھ لو اسی جگہ پہ اسی روڈ پر بہت واقعات ہوا ہے ہمارے ساتھ بھی ہوا. یہ جو عاصم بھائی شہید ہوا یہ سنیچنگ واقعہ ہے رہزنی نہیں ہے ہمارے کسی کے ساتھ دشمنی نہیں ہے. آپ بالکل علاقے میں پوچھ لو. اچھا یہ بتائیے گا کہ BRT میں جو ظاہر سی بات ہے یہ جاب کر رہے تھے تو کیا وہاں پر تو کوئی ان کی کسی کے ساتھ کوئی تلخ کلامی نہیں ہوئی تھی یا اس طرح کوئی وہ نہیں وہاں پہ تو کوئی مسئلہ نہیں تھا؟ نہیں جی ابھی تک ادھر آئے تھے سارے سٹاف والے آئے تھے اور بہت وہ خفا تھے اور اس کی الحمدللہ عاصم بھائی کے خوش اخلاقی کا اور اخلاق کا اسی بات کر رہا تھا کوئی ایسے بات نہیں. ان کی 2 دن بعد شادی بھی ہونی تھی جہاں پر 16 نومبر کو جہاں پر ان کی شادی ہونی تھی جہاں پر جہاں پر ان کا رشتہ ہوا تھا تو کیا وہاں پر تو کوئی مسئلہ نہیں تھا ان کا اور کتنے وقت سے یہ رشتہ تھا؟ بھائی میں نے آپ سے پہلا کہا تھا کہ آپ آپ ادھر چلے جاؤ ان لوگوں کی بھی معلومات کر لو وہ بھی الحمدللہ اچھے خاندان اچھے لوگ ہیں الحمدللہ اور اس کو ہماری طرف سے اور انہی کی طرف سے کوئی ایسا بات نہیں آیا ہے ابوبکر بھائی.
جی جو ان کے فیملی ممبرز ہیں مقتول کے وہ وثوق کے ساتھ یہ بتا رہے ہیں کہ یہ سنیچنگ کا ہی واقعہ ہے. دیگر اینگلز جو ہے پولیس کی جانب سے چیک ضرور کیے جا رہے لیکن یہ بارہا یہ کہہ رہے کہ یہ سنیچنگ کا واقعہ تھا. تاہم پولیس کے مطابق اس میں دیگر اینگلز کو بھی دیکھا جا رہا ہے اور وہ یہ دعویٰ کر رہے کہ 80% کیس کو جو ہے وہ ٹریس کر لیا ہے اور جلد ملزمان کو جو ہے وہ گرفتار کیا جائے گا. اب دیکھنا یہ ہے کہ اس اہم کیس کے حوالے سے جو ہے پولیس کتنا سنجیدہ ہوتی ہے, کتنے جلد ملزمان کو گرفتار کرتی ہے. السلام علیکم. پروگرام جرم و سزا کے لیے خیرپور سے میں ہوں یاسر فاروقی. ہمارے معاشرے میں اکثر و بیشتر ایسے واقعات پیش آتے ہیں جس میں ظالم اور بااثر افراد اپنی انا اور تسکین کے خاطر مظلوم اور غریب افراد پہ نہ صرف بہیمانہ وحشیانہ تشدد کرتے ہیں بلکہ ان کی تذلیل بھی کی جاتی ہے. ایسا ہی ایک واقعہ خیرپور کے نواحی علاقے کھوڑا میں پیش آیا جہاں چوری کے الزام میں ایک نوجوان پر بہیمانہ وحشیانہ تشدد کیا گیا. اسے رسیوں سے پول سے باندھا گیا اور اس پہ تشدد کیا جاتا رہا. نوجوان بار بار رحم کی اپیل کرتا رہا لیکن اس کی ایک بھی نہ سنی گئی اور کافی دیر تک اس پر تشدد کیا جاتا رہا. جب یہ فوٹیج سوشل میڈیا پہ وائرل ہوئی تو خیرپور پولیس حکام نے فوری طور پہ نوٹس لیا اور جن بااثر افراد نے نوجوان کو تشدد کا نشانہ بنایا تھا ان کی گرفتاری کے احکامات دیے. خیرپور پولیس حکام سے جانتے ہیں کہ کس چیز کی چوری کے الزام میں اس نوجوان کو پکڑا تھا, اتنا بہیمانہ تشدد کیوں کیا گیا, بااثر افراد کون تھے اور ان کے خلاف اب تک کیا کارروائی کی گئی ہے. ہم اس وقت ڈی ایس پی گمبٹ ملہیر خان کے ساتھ موجود ہیں. انہوں نے اس پورے واقعے کی خود پہنچ کے انکوائری کی, تفتیش کی. ان سے جانتے ہیں کہ واقعہ کس طرح پیش آیا تھا. یہ بتائیے گا. یہ 30 اکتوبر کو ایک انفارچونیٹ انسیڈنٹ ہوتا ہے جس کی رپورٹنگ بعد میں کی جاتی ہے کہ یہ ایک لڑکا ہے, بخش علی نام ہے اس کا, اور اس پہ الزام یہ تھا گاؤں والوں کی طرف سے کہ اس نے نا مسجد کی بیٹری چورائی ہے اور دوران بقول گاؤں والوں کے دوران وہ اس عمل کے ان لوگوں نے اس کو پکڑا اور پھر اس پہ تشدد کرتے رہے لیکن پولیس میں ان لوگوں نے رپورٹ نہیں کیا. جب یہ 2-3 دن گزرے اور وہ ویڈیو وائرل ہوا جس کا نوٹس ہمارے ہائی اپس نے لیا کہ ان لوگوں نے اس بندے کو پکڑ کے خود ان لوگوں نے اپنی عدالت لگائی اور اس پہ تشدد کرتے رہے اور اس کی ویڈیو وائرل ہوئی. تو پولیس نے ہمارے جو ایس ایس پی ہیں سر حسن سردار انہوں نے نوٹس لیا, اس کا کوگنیسنس لیا اور اسٹیٹ کی طرف سے ہم نے ان لوگوں پہ ایف آئی آر درج کی جن لوگوں نے اپنی عدالت لگائی اور جن لوگوں نے وہاں پہ اس بندے پہ تشدد کیا, اور ان میں سے 4 لوگوں پہ ایف آئی آر ہوئی اسٹیٹ کی طرف سے. اس کی انویسٹیگیشن ابھی کنٹینیوس ہے اور ان میں سے ایک جوابدار جو گرفتار ہے, مزید جو 3 جوابدار ہیں اس کے پیچھے بھی ہماری پولیس ریڈز کر رہی ہیں. اور اس واقعے کی جو ڈیٹیلز ہیں اور جو اوور آل انکوائری ہے وہ بھی ابھی ان پروسیس ہے انویسٹیگیشن, وہ بھی آپ میڈیا کے ساتھ جلد ہم شیئر کریں گے. اچھا, یہ بتائے گا کہ جو ایف آئی آر درج ہوئی ہے تو اس متاثرہ نوجوان نے کٹوائی ہے وہ ایف آئی آر ان کے خلاف یا سرکاری مدیت میں درج ہوئی ہے؟ نہیں, اس واقعے کی جو ایف آئی آر ہے وہ اسٹیٹ نے خود ذمہ لیا اس کا اور اسٹیٹ کی مدیت میں یہ ایف آئی آر درج ہوئی ہے. وجہ اس کی اس متاثرہ نوجوان نے کیوں نہیں کٹوائی؟ وہ اس لیے متاثر نوجوان نے نہیں کٹوائی, شاید وہ گاؤں کے تھے تو آپس میں ان کی نا کوئی اینیمیٹی ہو جانی تھی, پھر وہی ان کے پاس جواز آ جانا تھا نا کہ میں نے تو ایف آئی آر نہیں کروائی, اسٹیٹ نے ایف آئی آر کروائی ہے. جی بالکل, عام طور پہ یہ بات مشاہدے میں آئی ہے کہ جب بااثر ظالم افراد کی جانب سے کسی بھی مظلوم اور غریب پہ تشدد کیا جاتا ہے اور پولیس یا حکومت اس پہ نوٹس لیتی ہے, کارروائی کرنے کی کوشش کرتی ہے, جو متاثرین ہوتے ہیں وہ خود اپنے ہی مقدمہ درج کرانے سے پیچھے ہٹ جاتے ہیں. اور یہی چیز اس کیس میں بھی سامنے آئی ہے کہ جو متاثرہ نوجوان تھا جس پہ وحشیانہ تشدد کیا گیا پول کے ساتھ باندھ کے, اس نے خود یہ ایف آئی آر نہیں کٹوائی. متاثرہ شخص نے تو بااثر ملزمان کے خلاف مقدمہ درج کرنے سے انکار کر دیا. تاہم اس کیس میں مثبت پہلو یہ ہے کہ خیرپور پولیس نے از خود نوٹس لیا اور سرکاری مدیت میں بااثر افراد کے خلاف مقدمہ بھی درج کرایا. ایک ملزم کو گرفتار بھی
कर लिया गया है। एसएसपी खैरपुर हसन सरदार नियाजी से जानते हैं कि आपको इस वाक़े की इत्तला कैसी मिली और आपने फौरी तौर पे क्या एक्शन लिया है। इस वाक़े की इत्तला हमें सोशल मीडिया के थ्रू मिली थी। सोशल मीडिया में हमने देखा कि एक बंदे को एक खंबे से बांध के उस पर तशद्दुद किया जा रहा है। जब हम इस वाक़े की गहराई में गए तो पता चला कि इस पे एक मुलजिम ने कोई चोरी की है या उस पर कोई इल्ज़ाम लगाया जा रहा है कि उसने कोई मामूली चोरी की है और उस पे इलाके के लोग ये इल्ज़ाम लगा रहे हैं कि इसने मस्जिद में चोरी की है और उसको वो सज़ा देना चाहते हैं। इस पे मैंने फिल फॉर एक्शन लिया। इस पे एसडीपीओ गंबट को डायरेक्शन दी और उन्होंने फिल फॉर एक्शन लिया और उनको जो मुल्ज़मान थे उन पे एक्शन लिया। उनमें से एक को अरेस्ट किया गया। हमने जो लवाकिन थे उस बंदे के जिस पे तशद्दुद किया गया था उनसे रिक्वेस्ट की कि आके वो एफआईआर लॉन्च कराएं, लेकिन वो एफआईआर लॉन्च नहीं कराना चाहते थे क्योंकि यहाँ पे जो सोसाइटी कल्चर है वो ये समझते हैं कि उनकी दुश्मनी हो जाएगी। वो शायद उसमें थे, दबाव में थे। तो हमने खुद स्टेट की जानिब से एफआईआर लॉन्च की। कौन कौन सी दफात शामिल की गई हैं? इसमें 342 की दफ़ा शामिल की गई है, 337 की दफ़ा लॉन्च की गई है। मजीद इस केस में कितनी जान है? ये केस कितना चल पाएगा? क्योंकि सरकारी मदियत में है, जिस पे जुल्म हुआ है वो तो खड़ा हुआ नहीं है। क्या वो अदालत में आएगा, गवाही देगा, बयान देगा? देखें, सरकार खुद मुद्दई है और सरकार का मुकदमा ज़्यादा मेरे ख्याल में मजबूत होता है। हम खुद इसमें मुद्दई हैं। बाज़ औक़ात हमारे यहाँ पे कारोकारी के भी इंसिडेंट होते हैं जिसमें जो लवाकिन होते हैं वो मुद्दई नहीं बनते या हम भी उनको नहीं बनाते, क्योंकि बेटी को अगर बाप कत्ल कर देता है तो हम उनको नहीं बनाते लवाकिन को। हम खुद स्टेट की जानिब से वो एफआईआर लॉन्च करते हैं ताकि मुल्ज़िम को करारे वाक़ई सज़ा मिल सके। जी बिल्कुल, इसमें कोई शक नहीं है कि पुलिस इस तरह के पुरतशद्दुद वाक़यात में बरवक्त इक़दामात ले तो ना सिर्फ इस तरह के वाक़यात रुक सकते हैं बल्कि जो बाअसर अफराद हैं उनकी जानिब से जो ये कोशिश की जाती है अपनी अना और तस्कीन के खातिर इस तरह के पुरतशद्दुद वाक़यात करते हैं, फुटेजेस बनवाते हैं और फिर वो वायरल करवाते हैं, इनमें काफ़ी हद तक रोकथाम हो सकती है।